4. Topic: Captain Donithorn. Captain Donithorn is natural and this is a man by Butta. कैप्टन डोनीथॉर्न एक नेचुरल करैक्टर है और ये जो नेचुरल करैक्टर है दिस इज़ अ मैन, इसी को हम इंसान कहते हैं। डिस्कस करें। और यह क्वेश्चन है, बाय नेचर आर्थर वाज इम्पल्सिव। नेचुरल, अपनी नेचर में आर्थर हेस्टी था, जल्दबाज था। एंड जेनरस और वो काइंड भी था, मेहरबान था। बट ही वॉज ऑफ अ वीकर मॉरल फैब्रिक, लेकिन वो इखलाकी तौर पर कमज़ोर था, उसके इखलाकियात के धागे कमज़ोर थे। सरगोदा यूनिवर्सिटी में 2008 में सप्ली में ये क्वेश्चन अपेयर हुआ है, या क्वेश्चन आ गया, आर्थर इन एडम बीड इज़ बाय नो मीन्स अ विलन। आर्थर डोनीथॉर्न किसी तरह भी विलन नज़र नहीं आता। ही ओनली सफ़र फ्राम अ सॉर्ट ऑफ मॉरल लेजीनेस। बस उसकी कमज़ोरी इखलाकी लेजीनेस है, सुस्ती है। इखलाकी हवाले से वो सुस्त साबित हुआ है। यूनिवर्सिटी ऑफ सरगोदा 2006 फर्स्ट टाइम ये एनुअल में ये क्वेश्चन अपेयर हुआ। आंसर देने से पहले हमें अंदाज़ा हो गया कि हमने किस किस टॉपिक को डिस्कस करना है। हमने डिस्कस करना है कि आर्थर एक जल्दबाज आदमी है, लेकिन आर्थर काइंड तबीयत का आदमी है। आर्थर इखलाकी तौर पर कमज़ोर है, लेकिन आर्थर विलन नहीं है। आर्थर की ट्रेजेडी या आर्थर पर जो मसाइब आए हैं वो इखलाकी तौर पर उसकी कमज़ोरी की वजह से आए हैं। आंसर: नेचर एंड नोबेलिटी। इंसानी फितरत और नोबेलिटी, और फिर आला किरदार का इंसान होना। नोबेलिटी, अपर क्लास का एक आदमी। ही वॉज लैंड ओनर, ही वॉज लैंड लॉर्ड, नोबल मैन था, लेकिन फिर भी वो नेचुरल था वो इंसान। आर्थर्स नोबेलिटी इज़ बेस्ड ऑन स्कर्न। आर्थर की अगर नोबेलिटी देखी जाए, उसकी अपर क्लास की, उसका अपर क्लास में से होना देखा जाए, अगर वो अपर क्लास का एक मेंबर है तो उस अपर क्लास के मेंबर की ख़ास क्वालिटीज़ ये हैं: स्कर्न, कि वो संजीदा है, करेज है उसके अंदर, एंड प्रोफाउंड इनडिफरेंस, और बहुत ज़्यादा लापरवाही है, जिस तरह एक नोबल मैन में होती है, जिस तरह एक लैंड लॉर्ड में होती है। लैंड लॉर्ड के अंदर 3 क्वालिटीज़ वाज़े पाई जाती हैं। एक तो वो संजीदा रहता है, टाइट माउथ्ड होता है, वो करेजुअस होता है, और वो लापरवाह होता है। आर्थर भी एक नोबल मैन होने के नाते संजीदा था, करेजुअस था, और फिर उसके अंदर बेपनाह लापरवाही थी। एंड नेचर माइट स्टैंड अप इन हिम, लेकिन इस नोबल मैन के अंदर फितरत ने सर उठाया। शायद फितरत, इसके अंदर असल जो इंसानी फितरत है वो खड़ी होगी। एंड से टू द एंटायर वर्ल्ड, और इस फितरत ने पूरी दुनिया से कह डाला, दिस इज अ मैन, कि बस यही आदमी है, इंसान बस ऐसा ही होता है। फुल ऑफ ब्लड एंड फ्लैश, पूरे गोश्त पोस्ट के साथ, सेक्स एंड स्टर्न, पूरी सेक्सुअल फीलिंग्स और स्टर्न के साथ, और सख्ती के साथ, पिटी एंड पाइटी। और ये इंसान है जिसके अंदर तरस भी है, पाइटी, और जिसके अंदर हॉलीनेस भी है, मुकद्दसपन भी है। बस फितरत खड़ी होगी उसके अंदर, और फितरत ने बताया, चाहे ये जिस क्लास से भी ताल्लुक़ रखने वाला करैक्टर है आर्थर डोनीथॉर्न, लेकिन हकीकत बात यह है कि इसकी पिंडलियों के ऊपर से अगर आप क्लॉक उठाएंगे, चोगा उठाएंगे, तो पिंडलियां वैसी ही होंगी जैसे एक आम आदमी की होती हैं।
اس کا دل چیر کر دیکھیں گے تو اندر ویسے ہی دھڑک رہا ہوگا جیسے ایک مزدور اور لوور کلاس کے آدمی کا دھڑکتا ہے. جیسے ایک نیچرل آدمی ہوتا ہے اس کے اندر بھی وہ ساری فلاز موجود ہیں, ساری کمیاں کوتاہیاں موجود ہیں, ساری اچھائیاں موجود ہیں. تو اگر ہم آرتھر ڈونیتھان کو دیکھیں تو آرتھر ڈونیتھان کے کریکٹر کے اندر ہمیں اچھائیاں بھی نظر آتی ہیں, برائیاں بھی نظر آتی ہیں. اینڈ دیٹ از اے پیٹ آنسر دیٹ مین از اے کمبینیشن آف وائسز اینڈ ورچوز. انسان اچھائیوں اور برائیوں کا کمبینیشن ہے, چاہے وہ نوبل مین ہے چاہے وہ کامن مین ہے. فیوڈیلٹی اینڈ لائلٹی. پہلے ٹاپک میں ہم نے ڈسکس کیا ہے آرتھر ڈونیتھان ایک نوبل مین ہے بٹ ہی از نیچرل, ہی از اے مین, وہ انسان ہے. دوسرا ٹاپک ہے فیوڈیلٹی اینڈ لائلٹی. ایز اے فیوڈل لارڈشپ کیا ہے, فیوڈیلٹی کیا ہے, اس کے اندر کون سی باتیں ایسی ہیں جو فیوڈل والی ہیں, جو جاگیردارانہ ہیں. لائلٹی, اور کس طرح سے وہ لائل ہے اپنے لوگوں کے ساتھ, ٹیننٹس کے ساتھ, مزیروں کے ساتھ. ہی از کائنڈ اینڈ سمپیتھک ٹو ہز ٹیننٹس. فیوڈل ہے لیکن لائل ہے, سمپیتھک ہے, مہربان ہے, ہمدرد ہے. کس کا؟ ٹیننٹس کا. وہ لوگ جو کرائے پر اس کی زمین پر بیٹھے اور وہاں پر محنت مزدوری مشقت کر رہے ہیں اور زمین کو سونا بنا رہے ہیں. ٹو دا ون ریسپیکٹ فار ہز فیوڈل اتھارٹی. وہ کیوں سمپیتھک ہے ٹیننٹس کے ساتھ؟ اس لیے وہ چاہتا ہے کہ اس کے ٹیننٹس, اس کے مزیرے جو ہیں وہ اس کی رسپیکٹ کریں اور اس کی فیوڈل اتھارٹی قائم رہے, جاگیردارانہ اتھارٹی قائم رہے. ہم نے فرسٹ فگر میں یہ ڈسکس کیا ہے کہ آرتھر ڈونیتھان ایک فیوڈل ہے لیکن وہ چاہتا ہے کہ لوگ اس کی فیوڈیلٹی کی رسپیکٹ کریں, اس کی اتھارٹی کی رسپیکٹ کریں. دوسرا پوائنٹ, سنوب مین somebody who feels superior. وہ سنوب ہے, وہ چاہتا ہے کہ لوگ سمجھیں اور یہ چیز ڈٹرمائن کر لیں کہ وہیں ہی superior ہے. he views all those socially beneath him. وہ تمام لوگوں کو دیکھتا ہے جو اسٹیٹس میں اس سے نیچے کا درجہ رکھتے ہیں. ایون ایڈم, یہاں تک کہ ایڈم whom he claims to respect, ایڈم سے بھی وہ چاہتا ہے, دعویٰ کرتا ہے کہ وہ اس کی رسپیکٹ کرے. اور his children, سمجھتا ہے ایڈم اور اس کی کلاس کے مزیرے تمام لوگ اس کے بچوں کی طرح ہیں. وہ اپنے آپ کو زیادہ سوبر اور سپیریئر کنسیڈر کرتا ہے, سنوب ہے, اور وہ تمام لوگوں کو اپنے بچوں کی طرح سمجھتا ہے. آرتھر ڈونیتھان imagines himself the hero of the locality. آرتھر ڈونیتھان سمجھتا ہے کہ وہ لوکیلٹی کا ہیرو ہے, who is making improvements to the land. اور وہ لوکیلٹی جو اس کے انڈر ہے وہ سمجھتا ہے کہ وہ اس تمام لوکیلٹی کی اور اس پر اور جس زمین پر وہ بیٹھے ہوئے ہیں اس کے اندر وہ امپرومنٹ لا رہا ہے, بہتری لا رہا ہے. اینڈ گیننگ دا لو آف آل ہز ٹیننٹ فارمرس. اور وہ سمجھتا ہے, وہ کوشش کر رہا ہے کہ وہ تمام فارمرز کے دل جیت لے اور تمام ٹیننٹ فارمر جو ہیں, کرائے پر بیٹھے ہوئے کسان جو ہیں اس کی زمین پر, وہ سارے اسے محبت دیں. تھرو ہز کائنڈنس اینڈ انیسٹی. کیوں محبت دیں؟ اس کی ہمدردی, مہربانی کی وجہ سے, اینڈ انیسٹی, اور اس کی ایمانداری کی وجہ سے. وی آر سیئنگ دس تھنگ کہ آرتھر ڈونیتھان یہ امیجن کرتا ہے کہ وہ ہیرو ہے لوکیلٹی کا اور وہ تمام لوگوں کا خیال رکھتا ہے جتنے بھی ٹیننٹ وہاں بیٹھے ہوئے ہیں, اور وہ ان کی محبت کو جیتنے کی کوشش کرتا ہے اور چاہتا ہے کہ وہ اسے سپیریئر سمجھیں اور اسے اپنا مہربان سمجھیں, اور وہ اپنی انیسٹی اور عنایات کی وجہ سے ان کی محبت حاصل کرنا چاہتا ہے. بٹ انٹل ہی گینز ہز انہیریٹنس. لیکن جب تک کہ اسے وراثت نہیں ملتی, ہی از پاورلیس, اس کے پاس طاقت نہیں, اینڈ بیکمز بورڈ, اور وہ بور ہو چکا ہے, اینڈ بودرڈ ود ہز گرینڈ فادرس مس مینجمنٹ آف دا لینڈ, اور وہ پریشان رہتا ہے اپنے گرینڈ فادر کی مس مینجمنٹ سے
کہ اس کا گرینڈ فادر صحیح مینجمنٹ نہیں کر رہا، کس کی؟ لینڈ کی. سو دیز آر دا پازیٹیو تھنگز آف آرتھر ڈونیتھارن. ہم نے دیکھا آرتھر ڈونیتھارن اپنے ٹیننٹس کے ساتھ وہ سمپیتھٹک ہے. آرتھر ڈونیتھارن تمام لوگوں کو اپنے بچوں کی طرح سمجھتا ہے. آرتھر ڈونیتھارن چاہتا ہے کہ تمام لوگ اس کی عزت کریں اور اس کی کائنڈنس کو دیکھتے ہوئے اس سے محبت کریں. تو یہ 3 پوائنٹس اس کی فیوڈیلٹی کے اندر پازیٹیو ہیں. کیوں پازیٹیو ہیں؟ بیکاز اس کی لائلٹی ہے اپنی قوم، اپنے لوگوں کے ساتھ. Now that was the positive angle of Arthur Donithan. Now we are watching that اس کے اندر کون سے نیگیٹو ایلیمنٹ پائے جاتے ہیں. بٹ یو مسٹ کیپ ان یور مائنڈ جس طرح اس کے پازیٹیو پہلو ہیں، جس طرح اس کے پازیٹیو ٹریٹس ہیں، اسی طرح اس کے نیگیٹو ٹریٹس ہی ہیں، نیگیٹو ٹریٹس بھی ہیں. تو اسی لیے نیگیٹو اور پازیٹیو کا جب کمبینیشن بنے گا دین ہی ول بی اے ٹرو اینڈ نیچرل ہیومن بینگ. لسٹ. دیر آر 5 points فار لسٹ. ہم دیکھتے ہیں آرتھر ڈونیتھارن کے اندر لسٹ کیسے ہے. سیکنگ ریلیف اینڈ انٹرٹینمنٹ. اب کیونکہ گرینڈ فادر کی مس مینجمنٹ کی وجہ سے وہ بور رہتا ہے، اب ہم کہتے ہیں اس کے اندر لسٹ ہے. سیکنگ ریلیف اینڈ انٹرٹینمنٹ ہی ڈسکورز ہیٹی. اب ریلیف حاصل کرنے کے لیے اور اپنے آپ کو انٹرٹینمنٹ مہیا کرنے کے لیے اس نے ہیٹی کو تلاش لیا ہے. But his mind is divided between his mission of getting social respect and his desire for the young women. لیکن اب اس کا ذہن ڈیوائڈ ہو گیا ہے 2 حصوں میں. ایک طرف تو وہ اپنی سوشل رسپیکٹ کو برقرار رکھنا چاہتا ہے، اس کا مشن ہے کہ وہ معاشرے کے اندر رسپیکٹ گین کرے. دوسری طرف اس کی لسٹ آ گئی ہے، اس کی ڈیزائر ہے کہ ایک ینگ ویمن اس کی بغل میں ہو. آرتھر ہیز اے ویک مورل فائبر. اب آرتھر بائی نیچر ویک مورل فائبر کا آدمی تھا، اس کے مورل فائبر اسٹرانگ نہیں تھے. ہی ٹرائز ٹو آن ناٹ ہمسیلف فرام ہر بیوٹیفل لاکس بٹ فیلز. اس نے پوری کوشش کی کہ وہ ہیٹی کی خوبصورت لٹوں سے، خوبصورت اس کے سنہرے گھنگرالے بالوں سے وہ چھٹکارا پا سکے، لیکن وہ اس زلفوں میں پھنس کر رہ جاتا ہے اور اس سے چھٹکارا حاصل کرنے میں فیل ہو جاتا ہے. ایک عمر ہوئی ایک زمانہ ہوا، شاخ گلشن پہ جب سے ٹھکانہ ہوا. ایک عمر ہوئی ایک زمانہ ہوا، شاخ گلشن پہ جب سے ٹھکانہ ہوا. ہم جہاں بھی گئے ذوق سجدہ لیے، ہر جگہ آپ کا آستانہ ہوا. زلف برہم کے جب سے شناسہ ہوئے، زلف برہم کے جب سے شناسہ ہوئے، زندگی کا چلن مجرمانہ ہوا. ایک عمر ہوئی ایک زمانہ ہوا، شاخ گلشن پہ جب سے ٹھکانہ ہوا. زلف برہم کے جب سے شناسہ ہوئے، زندگی کا چلن مجرمانہ ہوا. ساگر صدیقی صاحب نے کہا تھا، اس نے کہا زندگی کا چلن مجرمانہ ہوا. تو وہ اس زلفوں سے چھٹکارا نہیں پا سکا. آرتھر ڈونیتھارن اٹیمپٹس ٹو کنفیس ہز فیلنگس فار ہیٹی. دیکھتے ہیں آپ ناول جب آپ پڑھتے ہیں ٹیکسٹ تو پتہ چلتا ہے آرتھر ڈونیتھارن نے 2 دفعہ کوشش کی کہ وہ مسٹر اروائن جو کہ پادری ہے اس کے پاس جا کر کنفیس کرے، اعتراف کرے اپنے گناہ کا کہ اس نے ایک ٹیننٹ اور اپنے ہی بچوں جیسی اور لوور کلاس کی ایک لڑکی سے کس کیا ہے یا اس کی طرف ڈیزائرز رکھتا ہے، لسٹ رکھتا ہے تاکہ وہ اس سے چھٹکارا پا سکے، لیکن وہ فیل ہو گیا. آرتھر ڈونیتھارن attempts to confess his feelings for Hattie to Mr. Irvine but fails. لیکن وہ وہاں جا کر بولتا تو ہے لیکن بات کو گھما دیتا ہے اور وہ بات کہہ نہیں سکتا مسٹر اروائن سے جو کہنے آیا تھا.
سو وہ فیل ہوا ہے. 4. His social status does not allow him to marry a foreign girl. اب اس کا سوشل سٹیٹس جو تھا وہ اسے اجازت نہیں دیتا تھا، معاشرہ اور اس کی اپنی اپر کلاس اسے اجازت نہیں دیتی تھی کہ وہ محض ایک فارن گرل سے شادی کرے، ایک عام کسان لڑکی سے شادی کرے. بٹ کوشچن از دیٹ، لیکن یہاں پر ایک سوال اٹھتا ہے، ڈز ہز سوشل اسٹیٹس الاؤ ہیم ٹو سیکس اے ڈریمی انوسینٹ؟ کیا اس کا سوشل سٹیٹس اس چیز کی اسے اجازت دیتا ہے کہ وہ ایک خواب سے بھری ہوئی ایک ڈریمی اور معصوم لڑکی کے ساتھ سیکس کرے؟ ٹو ڈیزرٹ ہر، اس لیے سیکس کرے کہ وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اسے ڈیزرٹ کر دے، اسے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ویران کر دے، برباد کر دے. اف نو، اگر سوشل سٹیٹس آپ کہتے ہیں اس چیز کی اجازت نہیں دیتا، دین دیٹ از ہز مورل فالٹ، تو یہ اس کا مورل فالٹ ہے، اس کے اندر اخلاقی کمزوری موجود ہے. اینڈ دس از ہز سن، اور یہی اس کا گناہ ہے. تو اب ہم نے اس میں یہ بتا دیا کہ اس کے اندر جو لسٹ ہے اس کے مورل فائبر کے کمزور ہونے کی وجہ سے. مورل فائبر اگر کمزور ہے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہی مورل فائبر کمزور ہونا ہی اس کا گناہ ہے. یہاں پر ایک صرف پوائنٹ یہی ہے کہ اگر اس کا مورل فائبر کمزور ہے تو دیٹ از نیچرل. اگر ایک انسان کا والو اندر سے بند ہے، یا ایک انسان مینٹلی کسی ٹینشن میں ہے اور سائیکولوجیکلی کوئی ایرر آ گیا ہے، تو آپ کیا کرتے ہیں؟ اس پر مکے برساتے ہیں، اس کو ہاسپٹل میں لے کر جاتے ہیں، اسے پھولوں کے درمیان رکھتے ہیں، خوبصورت نرسز کے درمیان رکھتے ہیں، اس کو مار نہیں دیتے آپ. تو جب اس کا ہی مورل فائبر کمزور ہے، اٹس مین دیٹ از نیچرل اینڈ سائیکولوجیکل ایرر. سو پھر دیٹ از ناٹ اے سن، پھر تو اس کی ٹریٹمنٹ ہونی چاہیے تھی. سو دیز آر دا کوشچنس. ایٹ اے کی مومنٹ ایڈم caught the couple when they were hugging in the grove. اور ایک خاص موقع پر ایڈم آرتھر ڈونیتھارن اور ہیٹی کو ایک جنگل کے اندر، ایک گروو کے اندر گلے ملتے ہوئے پکڑ لیتا ہے. Adam, despite of his inferior social standing, beats Arthur. اور ایڈم اس کے باوجود کہ اس کا سوشل سٹیٹس بہت انفیریئر، چھوٹے درجے کا ہے، وہ ایک عام آدمی ہے، لیکن وہ آرتھر کو مکہ مارتا ہے، اسے مارتا ہے، پھینٹی لگاتا ہے اس کی، فار اس شیمفل ایکٹ، اس کی شیمفل ایکٹ کی وجہ سے. تو دیٹ واز دا ٹاپک آف لسٹ. آرتھر ڈونیتھارن کے اندر لسٹ تھی. لسٹ اس کے مورل فائبر کے کمزور ہونے کی وجہ سے تھی، اور مورل فائبر کے کمزور ہونے کی وجہ سے لسٹ جو تھی یہی اس کی سن تھا، یہی اس کا فالٹ تھا. تو ہم نے یہ ڈسکس کیا. اب ہم دیکھتے ہیں کہ آرتھر ڈونیتھارن کس قسم کی سفرنگ میں مبتلا رہا ہے، اس کی سفرنگز کیا ہیں. ایڈم criticizes him. ایڈم جو ایک عام آدمی ہے، اس نے تنقید کی آرتھر ڈونیتھارن پر، آ ولف ان شیپس کلاتھنگ، کہ تم ایک بھیڑیے ہو، بھیڑ کی کھال میں چھپے ہوئے. آرتھر فیلز، یہ بظاہر تو تم بڑے مقدس اور اچھے اور مہربان نظر آتے ہو، لیکن اندر تمہارا دل بھیڑیے والا ہے. آرتھر فیلز کنفیوزڈ، آرتھر ڈونیتھارن کنفیوز ہو جاتا ہے، اریٹیٹڈ، پریشان ہو جاتا ہے، اینڈ ashamed and he also become shameful that Adam type person، کہ ایڈم جیسے عام آدمی نے is cursing him، وہ اس کو لعن طعن کر رہا ہے. تو ایک سوشل سٹیٹس میں ہائی شخص کو جب ایک عام آدمی کرٹیسائز کرتا ہے تو یہ اس کے اندر کافی ساری ٹریجڈی پیدا کرتا ہے، یہ اس کی بڑی سفرنگ ہوتی ہے، یہ اس کی بڑی بدنامی ہوتی ہے. he feels trouble in his conscience، اور وہ اپنے ضمیر کے اندر کچھ ٹربل فیل کرتا ہے، بہت زیادہ طوفانی قسم کی پریشانی فیل کرتا ہے. that he has destroyed Hattie's dream، کہ اس نے ہیٹی کے خوابوں کو منتشر کر دیا، اس کی خوابوں کو توڑ دیا. ایڈمز فرینڈشپ، اور اس نے تباہ کر دی ایڈم کی دوستی کو. اینڈ ٹیننٹس ریسپیکٹ، اور اس نے اپنے ہی لینڈ پر بیٹھے ہوئے جو مزیرے ہیں ان کی رسپیکٹ کو سپول کیا ہے. یعنی کہ آرتھر فیل کرتا ہے کہ ہی از شیمفل کریکٹر، اور اس نے
टेनेंट्स की रिस्पेक्ट तबाह की, आर्थर की एडम की बड़ी अच्छी दोस्ती जो थी उसको भी स्पॉइल किया और हैटी के ड्रीम को भी ख़राब किया। ओविंग टू हिज कंडक्ट, और अपने इस चाल चलन की वजह से ही हैज़ टू सेलेक्ट अ सेल्फ एग्जाइल, बहुत ज़्यादा बदनामी से बचने के लिए, तमाशे से बचने के लिए, शोर शराबे से बचने के लिए उसने अपने आप को एग्जाइल दे दी, वो बाहर निकल गया। वेयर ही इज़ एक्सपेक्टेड अनकम्फर्टेबल, और जब वो आयरलैंड के अंदर गया या वो स्टोनी शहर के अंदर गया तो ही वॉज लुकिंग इरिटेबल, वो परेशान नज़र आता है, वहाँ पर भी बहुत ज़्यादा अपने अंदर परेशानी महसूस करता है। ही इज़ नॉट कम्फर्टेबल ओवर देयर। सो सागर सिद्दीकी ने कहा था, तेरी असमत का सौदा पसे दीवार सही, तेरी असमत का सौदा पसे दीवार सही, चाक गिरेबां का तमाशा सरे बाजार हुआ। तेरी असमत का सौदा पसे दीवार सही, चाक गिरेबां का तमाशा सरे बाजार हुआ। पेनांस, अब ये करैक्टर जो सफरिंग में गया है तो ये मैच्योर हुआ है और फिर इसको एहसास है कि उसने बहुत हिज एक्ट वाज द रॉन्ग एक्ट। ना उसकी पेनांस देने की देखें किस तरह कोशिश करता है। आई हैव एन आइडिया, मेरा एक ख्याल है, मेरा एज एन ऑथर, इफ समहाउ द प्रेग्नेंट हैटी अप्रोच्ड आर्थर, अगर किसी तरह से ये प्रेग्नेंट हैटी आर्थर तक पहुंच जाती, ही मस्ट हेल्प हर, तो लाजमी तौर पर आर्थर उसकी मदद करता। इट इज़ बिकॉज ही इज़ नॉट विलन इन हिज रूट्स, क्योंकि आर्थर डोनिथॉर्न पत्थर दिल नहीं है और वो टोटल विलन नहीं है। आफ्टर सफरिंग, और सफरिंग के बाद, ही वुड बी आर रिफाइंड एंड कंट्रोल्ड, और यकीनन इतनी ज़्यादा मुश्किलात और मसाइब झेलने के बाद वो एक रिफाइंड करेक्टर बन चुका था और वो एक कंट्रोल्ड करेक्टर बन चुका था। वो लाजमी हैटी की मदद करता। पेनांस ये हो सकती थी, ये मुदावा हो सकता था, ये कफारा अदा हो सकता था, ये पेनांस हो सकती थी। When हैटी was sentenced to hang, आप देख सकते हैं कि जब हैटी को डेथ की पनिशमेंट दी गई, ही इज शॉक्ड, वो बहुत ज़्यादा परेशान हुआ, शॉक हुआ, सदमा लगा हुआ। एक्ट स्विफ्टली, तेज़ी के साथ उसने काम करना शुरू किया, स्विफ्टली। एंड पेनांस, और कफारे के तौर पर, ही ट्राइड हिज बेस्ट टू फ्री हर, उसने पूरी कोशिश की कि वो उसको सेंटेंस ऑफ डेथ से निकाल सके। बट ही कैन डू अ लिटल, लेकिन वो बहुत थोड़ा कर सका है हैटी के लिए। शिफ्ट्स डेथ इनटू एग्जाइल, वो उसकी मौत को सिर्फ एग्जाइल में बदलवा सका है। तो अब हमने हेडिंग्स जो डिस्कस की हैं, जो टॉपिक, ही वॉज अ नोबल मैन बट ही इज़ नेचुरल, हमने कहा कि वो फ्यूडल है लेकिन लॉयल भी है अपनी कौम के साथ, उसके अंदर लस्ट है लेकिन उसके मॉरल फाइबर की वीक होने की वजह से, और उसने जो गुनाह किया है उसकी वजह से उसको सफरिंग मिली है, वो एग्जाइल में चला गया, परेशान रहा है और उसकी बेइज्जती हुई है, बदनामी हुई है। फिर उसने पेनांस देने की कोशिश की है और पेनांस में उसको एग्जाइल में तब्दील करवाया है उसकी डेथ को। उसके बाद लास्ट में हम ओवरऑल डिस्कस करेंगे व्हाट टाइप ऑफ कैरेक्टर इज आर्थर डोनिथॉर्न। तो आपने जो पिछले टॉपिक डिस्कस किए हैं, जो मैंने नंबरिंग दी है, आपने एग्ज़ाम में नंबरिंग नहीं देनी, बल्कि हर एक नंबर आपका एक पूरा पैराग्राफ बनना चाहिए और हर एक नंबर के साथ आपने, हर एक पॉइंट के साथ आपने 6, 7, 8 लाइंस और ऐड कर देनी है। अगर आपके पास टाइम ना हो फिर तो इतना ही लिख देंगे बस, दैट इज़ इनफ। अगर आपके पास टाइम है तो 2-3 सेंटेंस साथ ऐड कर देंगे, डिटेल कर देंगे साथ। जिस तरह के मैं एक्सप्लेनेशन में उर्दू में डिटेल कर रहा हूँ, यू हैव टू एक्सप्लेन दीज थिंग्स इन इंग्लिश, यू विल शो योर ओन फिलॉसफिक हैंड, मैजिक हैंड। मे गॉड गिफ्ट यू द मैजिक हैंड। लास्ट डिस्कस करते हैं, फाइनल करते हैं अपनी बात को। आर्थर डोनिथॉर्न इज सेल्फ एब्जॉर्ब्ड, वो अपनी ही मर्जी का मालिक था, अपने ही ख्यालों में डूबा रहता था, उसकी अपनी एक दुनिया थी। आर्थर डोनिथॉर्न वीक भी था, कमज़ोर था, लस्टी भी था, हवस थी,
He is 20 years old. 20 साल के एक आदमी के अंदर वो जनून होता है, लस्ट होती है, जनून पर होती है. एंड रॉन्ग डूअर, वो रॉन्ग डूअर भी है, गलतियां की हैं उसने. एंड एट द सेम टाइम गुड, एट द सेम टाइम वो अच्छा भी है, लॉयल भी है, प्रोग्रेसिव भी है, फ्रैंक भी है, रिस्पेक्टफुल भी है. ही इज़ गुड, वो अच्छा है. ही इज़ बैड, वो बुरा भी है. ही इज़ बैन, ऐसा करेक्टर बिल्कुल नहीं होना चाहिए दुनिया में. ही इज़ बुन, ऐसा करेक्टर बिल्कुल होना चाहिए दुनिया में, क्योंकि लोगों की हेल्प कौन करेगा. ही इज़ जस्टिफाइड, वो बिल्कुल ठीक है, जस्टिफाइड है, वो सही किया उसने जो किया है, क्योंकि 20 साल की उम्र में इतने जज्बात होते हैं. उसका मॉरल फाइबर वीक था, और मॉरल फाइबर जिसका वीक हो वो ऐसा गुनाह लाजमी करता है. ये जस्टिफाइड है, ये ह्यूमन नेचर है, ये इंसान की सैकी है. ही इज़ नॉट जस्टिफाइड, 20 साल का है लेकिन उसको कंट्रोल होना चाहिए. वो माशरे में रहता है, एक सोसाइटी में रहता है, उसके ऊपर कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, वो जस्टिफाइड बिल्कुल नहीं है. ही इज़ नॉर्मल, ये एक नॉर्मल इंसान है, जैसे कि नॉर्मल होते हैं, गुनाहों से और अच्छाइयों से भरे हुए. ही इज़ एबनॉर्मल, ये तो बहुत बुरा आदमी है, ये एबनॉर्मल है, ये सोसाइटी की ट्रेडिशंस को वायोलेट कर रहा है, ये माशरे की रस्म व रिवाज को वायोलेट कर रहा है, सोशल स्टेटस जिस चीज़ की इजाज़त नहीं देती उसको काम कर रहा है, उस काम को. ही इज़ कॉम्प्लिकेटेड और ही इज़ सिंपल. ये करैक्टर बहुत कॉम्प्लिकेटेड है, या ये करैक्टर बहुत ही सादा है. कॉम्प्लिकेटेड है, एक तरफ अच्छा है तो दूसरी तरफ बुरा भी है. क्यों? इसे अच्छा होना चाहिए था या इसे विलन होना चाहिए था. कॉम्प्लिकेटेड है, हमारे लिए सॉल्व करना मुश्किल है. हमने पहले डिस्कस किया है कि ये वीक है, लस्टी है, रॉन्ग डूअर है, लेकिन हमने कहा कि यार ये क्या, ये कैरेक्टर गुड भी है, लॉयल भी है, प्रोग्रेसिव भी है, फ्रैंक भी है, रिस्पेक्टफुल भी. हमने कहा ये बुरा है, हमने कहा ये अच्छा है, हमने कहा ऐसा कैरेक्टर नहीं होना चाहिए, हमने कहा ऐसा कैरेक्टर होना चाहिए, हमने कहा ये जस्टिफाइड है, हमने कहा जस्टिफाइड नहीं है, हमने कहा नॉर्मल है, हमने कहा एबनॉर्मल है. तो ये चीज़ तो बड़ी कॉम्प्लिकेटेड हो गई है. या इस सारी बातों से छुटकारा पाएं और एक ही बात करें कि भाई ये नेचुरल है, ही इज सिंपल, बहुत सिंपल आदमी है, ऐसा इंसान करता है. बट वन थिंग इज डिसाइडेड, ये कितना कॉम्प्लिकेटेड है, ये कितना सादा है, ये कितना बुरा है, ये कितना अच्छा है, लेकिन एक चीज डिसाइडेड है, ही इज नेचुरल, ये नेचुरल है, एंड दिस इज अ मैन, और इंसान यही है. अब आपको माशरे के अंदर रूम पैदा करना पड़ेगा, रियलिस्ट बनना पड़ेगा कि इंसान को आप जगह दें माशरे में. आप फरिश्तों का इस्तकबाल करने के लिए ना बैठें. इंसान यही है, अच्छाई और बुराई का कॉम्बिनेशन. अब आपको रूम पैदा करना है माशरे में, अपनी ट्रेडिशंस के अंदर आपने स्पेस पैदा करनी है, जगह बनानी है कि इस तरह का नेचुरल कैरेक्टर को जिंदा रहने दें. शबे फिराक की यारों कोई सहर भी है, हमारे हाल की उनको कोई खबर भी है. सभी को दावा है यहां पे पारसाई का, सभी फरिश्ते हैं यारो कोई बशर भी है. तो ये बशर है, ये इंसान है, बस ऐसा ही है इंसान. साफ सुथरा, नीट क्लीन, खूबसूरत चेहरे वाला, खूबसूरत स्किन वाला, और अंदर चीर कर देखें बदबू, स्मेल, ब्लड, पस, पीप, गंध से भरा हुआ. बस यही कॉम्बिनेशन है, अच्छाई और बुराई का एक कॉम्बिनेशन इंसान है. थैंक यू वेरी मच. आज हमारी संगत में दूर दराज से दोस्त फिर शामिल हुए थे. शामिल हैं बैंकॉक से, पुखट से, यूके, यूएसए, यूएई, बहरीन से, इंडिया से, और आज हमारे साथ एक नए दोस्त भी शामिल हुए हैं, डॉक्टर जमशेद दस्ती फ्राम थारूशा, सिंध से हमारे साथ दाखिल थे. सो नाइस ऑफ यू. टेक वेल केयर ऑफ योरसेल्फ. थैंक यू फॉर बीइंग हियर. बाय बाय.